अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज में सगोत दिखाया जाता है जहां मंगोल नौकर पहुंच चुके होते हैं और वो अपना छुपाया हुआ जहर निकालते हैं और कहते हैं गोरकुलू खान के लिए, और तीनों वो जहर पी लेते हैं और सब बाजार में बिखर जाते हैं और उल्टियां करने लग जाते हैं क्योंकि जहर का असर उन पर शुरू हो जाता है। वो ये सब इसलिए कर रहे होते हैं ताकि सिपाहियों और लोगों का ध्यान उनकी जानब आ सके। जब वो बाजार में मुख्तलिफ जगहों पर गिरते हैं तो कई सिपाही भागते हुए वहां पर आते हैं और कहते हैं पीछे हटो, और सब पीछे हटाकर जैसे ही उनको देखते हैं तो आइकुत कहता है भाई ये मंगोल फौजी हैं। ये सुनकर बाईसंगूर कहता है वो अंदर घुस गए हैं। इसी दौरान मंगोल नौकर छतों पर आ जाते हैं और अपने तीर कई सिपाहियों पर बरसाना शुरू कर देते हैं और वो तीर बाईसंगूर, आइकुत और कई सिपाहियों को उड़ाकर लगते हैं और इस तरह बड़ी तादाद में मंगोल नौकर आ जाते हैं और अपने तीरों को आग लगाकर बाजार को जलाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से हर तरफ आग ही आग होना शुरू हो जाती है। इसी दौरान गोरकुल खान और कारा जलासन अपने मंगोल नौकरों के हमरा सगोत में दाखिल हो जाते हैं, जिसे देखकर आइकुत कहता है भेड़िए की मानद में दाखिल होने वाले लूमड़ी का अंजाम मौत है। बाईसंगूर कहता है तमाम लोगों को महफूज मकामात पर ले चलो, चलो जल्दी करो। कारा जलासन सगोत में दाखिल होते हुए कहता है काली रूहें हमें बरकत दे, वो सगोत में मौत लाई है, जो हमारे सामने खड़ा होगा वो मर जाएगा। और इस तरह कारा जलासन और गोरकुलू खान अपने सामने आने वाले तमाम काई लोगों और काई सिपाहियों को बेदर्दी के साथ मारना शुरू कर देते हैं और हर चीज जलाना शुरू कर देते हैं और इस तरह वहाँ पर काफी देर लड़ाई जारी रहती है। बाईसंगूर कहता है सिपाहियों जल्दी करो, उस्मान साहब को खबर भेजो, जल्दी करो। कारा जलासन अपने सामने आने वाले तमाम काई लोगों को बेदर्दी के साथ शहीद कर रहा होता है और फिर गोरकुलू खान कहता है शहजादे को ले लो और बाकियों को जलाकर जहान के लिए इबरत बना दो। और दूसरी जानब यीनी शहर में उस्मान साहब बाजार पहुंच चुके होते हैं और लोगों को सलाम करते हैं और फिर उस्मान साहब एक ताजर की दुकान पर आते हैं और एक जूता उठाते हैं और पूछते हैं बताओ ताजर ये कितने का है। जिस पर वो ताजर कहता है हजूर हम इसे काले बकरे के चमड़े से बनाते हैं, इसका हर हिस्सा निहायत एहतियात से तैयार किया गया है, हम इसे 3 सिक्कों में बेचते हैं। ये सुनकर उस्मान साहब हैरानगी से पूछते 3 सिक्के? तो वो ताजर कहता है जी हजूर। तो उस्मान साहब अलाउद्दीन की जानब देखते हैं और फिर वो उस ताजर से पूछते हैं क्या ये बहुत सस्ता नहीं है? तो वो ताजर कहता है हजूर आपने अपने बाजार में हमारे लिए रोजी रोटी का दरवाजा खोल दिया है, हम थोड़े से मुनाफे से भी मुतमईन हैं। ये कीमत मुकर्रर करने वाले अलाउद्दीन साहब थे, हमें इसे 5 से ज्यादा सिक्कों पर फरोख्त करने से मना किया गया है। ये सुनकर उस्मान साहब अलाउद्दीन की जानब देखते हैं और कहते हैं अच्छा ठीक है, काम में खैरियत हो। और आगे बढ़ते हैं तो अलाउद्दीन से कहते हैं बेटा तुम हर चीज पर ऐसी शर्त लगाते हो? तो अलाउद्दीन कहता है जी हजूर हम हर चीज तवाजन के साथ रखते हैं, हम धोखाधड़ी को रोकते हैं। उस्मान साहब कहते हैं सलामत रहो, रियासत ही सब कुछ है, अगर ताजर का तवाजन खराब ना हो तो जंग में सिपाही के पाँव पर पत्थर नहीं लगेगा, अल्लाह आप खुश रखे। तो अलाउद्दीन कहता है ए वल्लाह हजूर अल्लाह आपसे राजी हो। और फिर इस तरह उस्मान साहब दूसरी ताजर की दुकान पर जाते हैं और उसका सामान देखने लग जाते हैं। इसी दौरान याकूब साहब और महमद भी बाजार में आते हैं और दूर से उस्मान साहब को देखते हैं तो कहते हैं सरदार उस्मान साहब, और उस्मान साहब के पास आते हैं। याकूब साहब ने अपनी आंखों में सुरमा डाला हुआ होता है और उस्मान साहब के पास आकर कहते हैं हमने आपको सरहदी बाजार खोलने की दावत दी थी, आप हमें दावत क्यों नहीं देते? तो उस्मान साहब कहते हैं खैर है याकूब साहब, बाजार अभी नया है, जब दावत देने का वक्त होगा आपको जरूर दावत दी जाएगी। और फिर पूछते हैं खैर होगी, आप क्यों आए हैं? तो याकूब साहब कहते हैं आप एक सुल्तान होते हुए एक आजाद रियासत का ऐलान करते हैं, यकीनन मैं आपके सामने आकर खड़ा रहूंगा। ये सुनकर उस्मान साहब थोड़ी देर खामोश रहते हैं और फिर कहते हैं हम सामने खड़े होने वालों से कब डर गए, मुझे बताओ क्यों आए हो? तो याकूब साहब कहते हैं डर गए, मुझे बताओ क्यों आए हो? तो याकूब साहब कहते हैं मेरे यहाँ आने की वजह जबकि दूसरी जानब सगोत में मुसलसल लड़ाई जारी होती है। मंगोलों के एकदम और बहुत बड़ी तादाद में हमला होने की वजह से कई सिपाही मुश्किल का शिकार हो रहे होते हैं और एक कई सिपाही 3-3, 4-4 मंगोलों से बवक्त लड़ रहा होता है और मंगोल कई सिपाहियों पर काबू पा रहे होते हैं और बहुत से कई सिपाही शहीद भी हो रहे होते हैं। आइकुत कहता है वो तह खाने की जानब जा रहे हैं। तो बाईसंगूर कहता है इन्हें जाने दो, इनकी कब्रें बन जाएंगी वहाँ पर। जबकि दूसरी जानब गोरकुलू खान और उसके मंगोल नौकर जब जंदान की जानब भाग रहे होते हैं तो इसी दौरान उनके सामने
اس کے لوگ آ جاتے ہیں۔ سنجاکسس کا سربراہ غصے سے کہتا کہاں جا رہے ہو منگول کتے؟ تو گورکلو خان کہتا ہے جس نے میرا علاقہ چھین لیا میں اسے دنیا سے مٹا دوں گا، میں سگوت کے تباہ ہونے تک حملہ کروں گا۔ جس پر وہ دوسرا سنجاکسس کہتا سگوت برداشت کرے گا اور تم فنا ہو جاؤ گے۔ تو گورکلو خان کہتا ہے تیری بہادر باتیں تیری موت کو تیز کر دیں گی اے بے بس کتے۔ یہ سن کر وہ سنجاکسس کہتا ٹوٹ پڑو سنجاکسس ٹوٹ پڑو، ظالموں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکو۔ اور پھر دوسرا کہتا ہے ہمارا راستہ ایک ہے اور ہمارا مقصد بھی ایک ہے، مارو سنجاکسس مارو۔ اور پھر وہ سنجاکسس کے لوگ گورکلو خان، کارا جلاسن اور ان کے منگول نوکروں پر حملہ آور ہو جاتے ہیں اور ان کے ساتھ لڑنے لگ جاتے ہیں اور اس طرح ان کے درمیان تھوڑی دیر لڑائی جاری رہتی ہے۔ گورکلو خان ایک سنجاکسس کے سربراہ سے لڑ رہا ہوتا ہے تو گورکلو خان اپنے خنجر کے ذریعے اسے زخمی کر دیتا ہے اور پھر اپنا خنجر اس کے جسم میں پوست کر دیتا ہے اور وہ سنجاکسس اپنی آخری سانس لینا شروع کر دیتا ہے۔ سنجاکسس کا دوسرا سربراہ جب اسے دیکھتا ہے اور اسے پکارتا ہے تو گورکلو خان اپنی تلوار سے اس کا گلا کاٹ ڈالتا ہے۔ اپنے بھائی کو اپنے سامنے مرتا ہوا دیکھ کر وہ سنجاکسس بہت زیادہ غمزدہ ہوتا ہے کہ اتنے میں ہی پیچھے سے ایک منگول نوکر اس کے سر پر وار کرتا ہے اور وہ بھی زمین پر گر جاتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو بچا نہیں پاتا۔ اور پھر گورکلو خان کارا جلاسن سے کہتا ہے چلو شہزادی کو بچانے کے لیے زندان کی طرف جاؤ اور سب زندان کی جانب بھاگتے ہیں۔ اور پھر دوسری جانب جنگل میں ایک میدان میں یونس ایمرے صاحب ایک جگہ پر موجود ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں ایک مصیبت میں ہے، وہ ہے جو دوا کی تلاش میں ہے، کیا وہ جو اپنی پریشانی کا علاج نہیں ڈھونڈ رہا وہ عاشق ہے؟ اے یونس ہو اپنے دوست کی تکلیف کو کم کر دو، کیا جس کے دل پر عشق کا تیر نہیں لگا وہ عاشق ہے؟ اسی دوران برہان اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے وہاں پر آتا ہے اور یونس ایمرے صاحب کے پاس آتا ہے اور آ کر سلام کرتا ہے اور کہتا ہے السلام علیکم یونس ایمرے صاحب۔ تو یونس ایمرے صاحب کہتے ہیں وعلیکم السلام، خوش آمدید برہان صاحب۔ تو برہان اپنے گھوڑے سے نیچے اترتا ہے اور یونس ایمرے صاحب کے پاس آتا ہے اور آ کر کہتا ہے مجھے امید ہے کہ میں ایک نامناسب وقت پر نہیں آیا، اور بتاتا ہے ایک بہت اہم مسئلہ ہے، مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے یونس ایمرے۔ تو یونس ایمرے صاحب کہتے ہیں استغفر اللہ، اگر میرے پاس دوا ہے تو میں اسے آپ سے نہیں چھپاؤں گا، چلیں تشریف رکھیں۔ اور پھر برہان یونس ایمرے صاحب کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے وہ میری ماں ہے، وہ میری اور خلوفرا کی شادی پر راضی نہیں ہے جب تک کہ خلوفرا اسلام قبول نہیں کر لیتی۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اسلام قبول کر لے اور ہم دنیا اور آخرت میں ایک ساتھ رہ سکیں، لیکن میں خلوفرا کو قائل نہیں کر سکا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ خلوفرا کو اسلام کے بارے میں بتائیں اور وہ اسے پسند کرنے لگے۔ یہ سن کر یونس ایمرے صاحب کہتے ہیں صرف اللہ کسی چیز کو کہتا ہے ہو اور وہ ہو جاتی ہے، برہان صاحب جو ہمیں پیار کرتا ہے وہ صرف اللہ ہے، ہم جب چاہیں بندے کو مومن نہیں بنا سکتے بلکہ اس کی مرضی سے ہوتا ہے۔ تو برہان کہتا ہے وہ نہیں چاہتی اور میں نہیں چاہتا کہ میں کیا کروں۔ یونس ایمرے آپ کی باتیں بہت دل کو چھوتی ہیں، جس دن ہم پہلی بار ملے تھے خلوفرا بھی آپ کی باتوں سے مسحور ہو گئی تھی، میں کیا کہنا چاہوں گا، آپ کے پاس میری پریشانی کا علاج ہے یونس ایمرے؟ تو یونس ایمرے صاحب کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں نے اپنے چچا ابو طالب کو یقین دلانے کے لیے بہت باتیں کی، تمہیں معلوم ہے اس بڑے اصرار کے بعد بھی ان کے چچا نے کہا میں اپنے باپ دادا کے دین پر ہوں۔ پیار ہوتا ہے، ابو طالب ہمارے نبی کے لیے اپنی روح کے ٹکڑے کی طرح تھے، اس لیے انہوں نے کہا کہ جب تک منع نہ کیا جائے وہ ان کے لیے استغفار کرتے رہیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی اور فرمایا سورۃ القصص آیت نمبر 56 بے شک تم جس سے محبت کرتے ہو اسے ہدایت نہیں دیتے بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور وہ ہدایت پانے والوں کو خوب جانتا ہے۔ جبکہ بعض ایسے بھی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں کو نہیں مانتے تھے، میری باتوں کا کیا اثر ہوگا؟ دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے اور جس طرح چاہتا ہے ان کو پھیر دیتا ہے۔ یہ سن کر برہان کہتا ہے آپ کہتے ہیں یونس ایمرے میں اس کے لیے انتظار کروں ایسے نہ؟ تو یونس ایمرے صاحب کہتے ہیں نہیں، مسلمان انتظار نہیں کرتا بلکہ وہ ہمیشہ کوشش کرتا ہے، لیکن اب آپ کہتے ہیں آئیے اسے اسلام کے بارے میں بتائیں، تو پھر اسے اس کی زبان میں بتاتے ہیں جیسا کہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا، ورنہ ممبر پر بیٹھ کر جنت اور جہنم کے بارے میں بتانا آسان کام ہے، بیٹھ کر اسلام کے بارے میں بات کرنا آسان ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ ہم مسلمان بن سکتے ہیں، ہم کر سکتے ہیں، کیا ہم اپنے رسول کے اخلاق کی تقلید کرنے کے قابل ہیں؟ کیا ہماری عبادت میں اخلاص ہے؟ اس وجہ سے ہم سب سے پہلے اس کو دیکھیں گے، پھر ہم اس کے بارے میں بات کریں گے، پہلے ہم خلوفرا کو مسلمان کریں گے، پھر اسے اسلام کے بارے میں بتائیں گے۔ آپ سننا چاہیں گے، سننا چاہتے ہیں تاکہ آپ سن سکیں، ورنہ ہماری زبان سے نکلنے والا ہر لفظ اس کے لیے لغو ہوگا۔ خلوفرا کی ایسا کرنے کی خواہش آپ پر منحصر ہے برہان صاحب۔ تو برہان کہتا ہے اس کے لیے خلوفرا کی خواہش مجھ پر منحصر ہے۔
जबकि दूसरी जानब यीनी शहर में याकूब साहब उस्मान साहब से कह रहे होते हैं, हमारे यहाँ आने की वजह आपकी आजाद रियासत और आपके बाजार की मुबारकबाद पेश करना है उस्मान साहब। ये सुनकर उस्मान साहब और मलहून और बाला हैरान होती हैं और फिर याकूब साहब कहते हैं तहाइफ लाओ। तो कायनुमाज एक तलवार उस्मान साहब को पेश करता है। उस्मान साहब ये सब हैरानगी से देख रहे होते हैं और फिर तलवार को देखते हैं और याकूब साहब को देखते हैं और फिर इसके बाद उस्मान साहब उस तलवार को उठा लेते हैं, जबकि एक दरमियान का सिपाही एक कुरान पाक मलहून को तोहफे में देता है। उस्मान साहब कहते हैं ए वल्लाह और उस तलवार को मियान से बाहर निकालते हैं जो कि एक शानदार तलवार होती है। उस्मान साहब उस तलवार को मियान से बाहर निकाल कर अच्छी तरह देखते हैं और कहते हैं सलामत रहें याकूब साहब। और फिर याकूब साहब कहते हैं आपको सरदारों में शामिल ना करना हमें दुश्मन नहीं बनाता उस्मान साहब, हम चाहते हैं कि हम सब एक साथ मौजूद रहें और आप भी सलामत रहें उस्मान साहब। तो उस्मान साहब कहते हैं ए वल्लाह। और फिर इसी दौरान एक गाय सिपाही भागता हुआ बुरहान के पास आता है और उसके कान में सुगोत का सारा वाकया बताता है। ये सुनकर बुरहान परेशान हो जाता है और उस्मान साहब को बताता है हजूर मंगोल कुत्तों ने शहजादी को लेने के लिए सुगोत पर हमला किया है। ये सुनकर उस्मान साहब परेशानी से कहते क्या और इंतहाई गुस्से की हालत में आ जाते हैं। उस्मान साहब को इस तरह गुस्से में देखकर याकूब साहब कहते हैं खैर होगी उस्मान साहब। उस्मान साहब कहते हैं खैर नहीं है याकूब साहब, खैर नहीं है, मंगोल कुत्तों ने सुगोत पर हमला किया है, अब हम इनसे शरई मामले की तरह पेश आएंगे। सिपाहियों से कहते हैं सिपाहियों चलो। और फिर उस्मान साहब